बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो सुप्रीम कोर्ट से भी 8 फरवरी के इंतखाबात की तारीख पर मोहर लग चुकी है और आज तमाम तर चीज़ों को बालाए ताक रखते हुए चीफ जस्टिस ने आगे बढ़ने का कहा है। नजरिया ज़रूरत जो है वो आज एक जानिब तो परवान चढ़ा है, डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी आज उसकी ज़रूरत पड़ी और उसका इस्तेमाल हुआ और आज आइन की खिलाफ वर्जी के ऊपर चीफ जस्टिस ने कहा कि फिर कभी देख लेंगे। लेकिन इस सब के अंदर एक बहुत बड़ी खुशखबरी है इमरान खान के लिए, बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए, क्योंकि इलेक्शन का ऐलान होते ही और इलेक्शन की तारीख आते ही एक जानिब तो कल का इलेक्शन कमिश्नर का बयान बहुत अहम है और उस बयान के तनाजुर में अब एक और बहुत बड़ी पेशरफ्त है जो आपके सामने रखनी है, क्योंकि माइनस इमरान की कहानी खत्म होती नजर आ रही है और मुज़ाकरात का आगाज। क्योंकि बल्ले के निशान के हवाले से इलेक्शन कमिश्नर पहले ही कह चुके हैं कि बल्ले का निशान जो है वो बैलेट पेपर पर जरूर होगा और यकीन माने कि बल्ले का निशान अगर बैलेट पेपर पर होगा तो फिर किसी को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी, किसी को किसी भी तरह से धांधली क्या धांधला जो है वो करके भी जीत जो है वो उसकी झोली में नहीं पड़ सकेगी। लेकिन अब इस सब के अंदर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। एक जानिब तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने भी इमरान खान साहब का काम आसान कर दिया है। इमरान खान साहब ने भी एक बहुत बड़ा फैसला लिया है कल के इस पूरे एपिसोड के बाद, इंतखाबात की तारीख वाले मामले के बाद, उस पर भी मैं आपके सामने इनसाइड डिटेल्स रखूंगा और काजी साहब ने चाहते ना चाहते भी खान साहब का काम किस तरह से आसान किया है उस पर भी बात कर लेते हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर लें, कमेंट करना मत भूलिएगा और आपके कमेंट्स, लाइक्स और शेयर्स जो हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, क्योंकि हमारे चैनल्स को रिपोर्ट किया जाता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें हमारा तर्ज सहाफ़त पसंद नहीं है और उस असर को ज़ायल करने के लिए जो हमारे चैनल्स को रिपोर्ट किया जाता है, आपके लाइक्स, कमेंट्स और शेयर्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को 8 फरवरी 2024 को मुल्क में इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया है। मुल्क में 90 रोज में आइन के मुताबिक इंतखाबात से मुतल्लिक केस में सदर मुमलिकत की जानिब से 8 फरवरी को आम इंतखाबात से मुतल्लिक दस्तावेज पर दस्तखत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने यह केस निपटा दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सदर और इलेक्शन कमीशन की ऐलान करदा तारीख पर बिला तात्तुल इंतखाबात हों। आम इंतखाबात की तारीख का नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। 8 फरवरी को इंतखाबात कराने पर किसी फरीक को एतराज नहीं, लिहाजा वफाकी हुकूमत 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाए। अदालत उज़्मा ने कहा कि तमाम जरूरियात पूरी होने के बाद इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करे। इंतखाबात का मामला तमाम फरीकैन की रजामंदी से हल हो चुका है। अवाम को मुंतखब नुमाइंदों से दूर नहीं रखा जा सकता। उम्मीद करते हैं हर इदारा पुख्तगी और समझ के साथ चलेगा। अब एक जानिब तो ये सारी चीजें हुई और आज बल्कि जब अदालत में ये पेश किया गया मौक़िफ़ अटॉर्नी जनरल की तरफ से और इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि इत्तफाक हो गया, चीफ जस्टिस ने कहा कि सदर के दस्तखत इस पे किधर हैं ये जरा बताएं। उन्होंने कहा सदर का बस हो गया भाई, मिनट्स ऑफ मीटिंग भी हम आपको चीफ जस्टिस साहब दिखा रहे हैं ये सब। उन्होंने कहा नहीं, सदर से दस्तखत कराएं, काम पक्का हो, लोहे पे लकीर हो, पत्थर पे लकीर हो और ये लकीर नहीं मिट सकेगी और ये आप काम जरा पक्का करवा दें। ये इंतखाबात जल्दी करवाने की जरूरत क्यों पड़ी है उस पर भी मैं बताता हूं। ये दरअसल निजाम की अब जरूरत है, इंतखाबात की तारीख उस पर भी आना जरूरी है। लेकिन इस सब के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गैर आनी तौर पर असम्बली तहलील करना गद्दारी के जुमरे में आता है। हैरानकुन तौर पर सदर के पास असम्बली तहलील करने का इख्तियार नहीं था, लेकिन उन्होंने की, जबकि सदर के पास तारीख देने का जो इख्तियार था वो इस्तेमाल नहीं किया गया। अब ये एक बहुत बड़ी बात है जो चीफ जस्टिस साहब ने कर दी है और जाहिर बात है कि अच्छा इंतखाबात की इतनी जरूरत क्यों पड़ी। IMF का जायजा मिशन पाकिस्तान में है और इस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो जरीदे हैं, अखबारात हैं, अंग्रेजी के भी और दीगर भी, उनमें भी यही हेडलाइंस 2 दिन पहले लगी थी कि IMF के साथ टॉक्स जो है वो पाकिस्तान की स्टार्ट हो रही हैं विद पोल डेट इन फोकस, यानी इलेक्शन की डेट पे फोकस होगा और IMF ने अगली किस्त आपको देनी है। IMF ने जायजा मिशन ने आके जायजा लेना है कि आपने कितने मामलात चलाए, क्या किया क्या नहीं किया। अब ये सारी चीजों को अगर आप इक्वेशन में डालें तो आपको समझ आ जाएगी। काजी साहब ने आज अदालत के अंदर कह दिया और मैंने कल कहा था कि काजी साहब देखते हैं कि इंतखाबात तो चले ठीक है 90 दिन में नहीं हो सकते, और कल काजी साहब की अदालत में जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस अतर मिनल्लाह, काजी फाइज ईसा, एक हम ख्याल बेंच, उस बेंच ने भी ये बात कही और उसके अंदर से ये आवाजें उठी कि 7 नवंबर के बाद
آئین کی خلاف ورزی ہو جائے گی. لیکن اب ایسی بات نہیں ہوئی. آئین کی خلاف ورزی جو 7 کے بعد ہونی ہے صدر نے کی ہے. صدر کو کس نے مس گائیڈ کیا ہے؟ نگران حکومت جو ہے اس نے صدر کو کیا سفارشات وزارت قانون کے ذریعے بھجوائیں؟ الیکشن کمیشن اپنا کردار ادا کرنے میں کس طرح سے ناکام رہا؟ آئینی خلاف ورزی جو ہے وہ کس نے کی؟ اس کا کسی نے اب کوئی بات نہیں کی. کھیل ختم، پیسہ ہضم، ڈاکٹرن آف نیسیسٹی، نظریہ ضرورت جو ہے جسٹس منیر کا جو ایک نظریہ ضرورت تھا وہ ایک مرتبہ پھر پروان چڑھا ہے. اور ہمیشہ جب بھی نظریہ ضرورت آتا ہے تو دلیل یہی ہوتی ہے ناظرین کرام کہ اس کی ضرورت تھی ملک کو. ملک اس کے علاوہ کسی اور آپشن کا متحمل ہو نہیں سکتا. تو اس سب کے اندر الیکشن کی ڈیٹ کے معاملے پہ سب کی رضامندی ہوئی. کیس چیف جسٹس صاحب نے نمٹا دیا ہے اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ تو ہے. لیکن اس کے ساتھ میڈیا کو بھی ایک بڑا کلیئر میسج دیا اور میں سمجھتا ہوں یہ میسج عمران خان صاحب کے حق میں ہے. کیونکہ اس وقت آپ کو پتا ہے نا کہ بڑے بڑے صحافی ہیں، بڑے بڑے اس وقت تجزیہ کار ہیں. بلکہ کل میں نے ایک ٹویٹ کیا وہ کافی وائرل ہوا. غریدہ فاروقی صاحبہ نے فروری میں کہا تھا کہ صدر الوی نے پنجاب اور کے پی میں الیکشن کی تاریخ دے دی ہے، الیکشن ایکٹ 2017 سیکشن 57 کا حوالہ دیا ہے، آئینی طور پر صدر تو الیکشن کی تاریخ نہیں دے سکتے. یہ غریدہ فاروقی صاحبہ کا ٹویٹ تھا. تو میں نے ٹویٹ کے ساتھ لکھا کہ سپریم کورٹ کا حکم تو جسٹس غریدہ فاروقی کے حکم سے متصادم ہے. سپریم کورٹ کے حکم کی پھر کوئی آئینی حیثیت ہے کہ نہیں ہے؟ کیونکہ ایک تجزیہ کاروں کا، ایک اینکروں کا ایک پورا طبقہ ہے نا، ایک ٹولہ ہے. اب آپ بے شک جسٹس سلیم صافی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ بنا دیں، بیچ میں آپ ڈال دیں جسٹس غریدہ فاروقی کو اور ایک اور جسٹس ڈالنا تو جسٹس مریم اورنگزیب ڈال دیں، 3 رکنی بینچ فیصلہ دے دے. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. اور اس سب کے اندر دیکھنا یہ ہے ناظرین کرام کہ اس وقت ملک کے اندر کیا چیزیں چلتی ہیں. اور جب جس چیز کے اندر آئین جو ہے وہ یہ کر رہا ہے تو صدر کے اوپر بھی اب تلوار آ گئی. بھئی پوچھیں تو صحیح، صدر نے جو پہلے ڈیٹ دی تھی جب اپنا آئینی کردار نبھایا تھا اس وقت سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ورزی کس نے کی تھی؟ یہ تو کسی نے نہیں پوچھا. لیکن چلیں جو ہوا ٹھیک ہوا، الیکشنز ہونے چاہیے. اب اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر میڈیا نے انتخابات سے متعلق شکوک و شبہات پیدا کیے تو وہ آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوں گے. کسی چینل نے پٹی چلائی کہ انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے تو ایکشن ہوگا. اگر کسی میڈیا ہاؤس نے الیکشن سے متعلق ابہام پیدا کیا تو الیکشن کمیشن پیمرا کو شکایت کرے گا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ میڈیا والے مائک پکڑ کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ انتخابات کے انعقاد میں شبہ ہے. اگر کسی کے دماغ میں شک ہے تو رہے لیکن عوام پر اثر انداز نہ ہو. میڈیا والے بتائیں کہ جھوٹ بولنا ان کا حق تو نہیں ہے. میڈیا کی آزادی آئین میں دی گئی ہے. ہم میڈیا کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے. کسی میڈیا والے کو انتخابات پر شکوک و شبہات ہیں تو عوام میں نہیں بولے. ہاں مگر اپنی بیوی کو بتا سکتا ہے، یعنی گھر میں بتا دے کہ مجھے انتخابات پہ شکوک و شبہات ہے. پبلک نیریٹو کوئی میڈیا والا اب انتخابات کے حوالے سے کر کے دکھائے. اور میں سمجھتا ہوں یہ چیز بھی عمران خان صاحب کی مطالبہ ہے نا، جلد از جلد انتخابات اور اس پر شکوک و شبہات نہ ہوں. اب اس سب کے اندر جو بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں ناظرین کرام وہ اب آپ نے سمجھنی ہے اور ساری ڈیولپمنٹس جو ہیں انہیں آپ نے اس ایکویشن میں ڈالنا ہے. اچھا وہیں دوسری جانب عمران خان کے سائفر کیس میں سپریم کورٹ میں ضمانت کی درخواست جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہے. امید تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں آئین اور قانون کے مطابق انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے. لطیف کھوسا صاحب ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، یہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کا کیس لڑیں گے. اور اس سب کے اندر عمران خان ورسز دا اسٹیٹ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ سیکٹری منسٹری آف انٹیریئر جو ہیں انہیں اس میں فریق بنایا گیا ہے. یہ رسپونڈنٹس ہیں اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کی ضمانت کی درخواست جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسترد کی تھی، پہلی مرتبہ اس پورے سینیریو میں عمران خان صاحب کا کیس بالآخر، پہلے تو تعطل اس لیے کیا جاتا رہا نا، فیصلہ آرام سے سنیں، کیس آرام سے سنیں، فیصلہ محفوظ کریں پھر سنائیں، تاکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی معاملہ لگا رہے. کیا عمران خان صاحب اور ان کے وکلاء کو قاضی صاحب کی عدالت سے انصاف کی امید ہے؟ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ قاضی صاحب کتنا بڑا کھڑا کرتے ہیں اور کیا کچھ کرتے ہیں. لیکن اس سب کے اندر کچھ اچھی خبریں بھی ہیں. اچھی خبریں خان صاحب کے لیے کیا ہیں ذرا اب آپ نے وہ سمجھنا ہے. جو میں نے آپ کو کہا نا کہ اس سب کے اندر بھی کل چیف الیکشن کمشنر نے کچھ باتیں کہیں. چیف الیکشن کمشنر نے جو باتیں کی انہوں نے کہا کہ میں عمران خان کی بہت عزت کرتا ہوں. عمران خان کو میں ایک دور میں آئیڈیلائز کیا کرتا تھا. عمران خان ایک مقبول لیڈر ہے، تحمل سے چلتے تو بہت کچھ ٹھیک ہوتا. ایک چیز جو چیف الیکشن کمشنر نے کل گارنٹی دی ہے کہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر ہوگا. آلدو اس وقت بہت سے ایسے سیاستدان بھی جو کہ بہت زیادہ آپ کو پتا ہے کہ جن کے سر کسی ایسی جگہ پہ میچ ہوئے ہیں کہ وہ جو بتاتے ہیں وہ پتھر پر لکیر ہوتا ہے، وہ کہنے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو بلے کا نشان ہے وہ بیلٹ پیپر پر نہیں ہوگا. لیکن ابھی تک کی اس سب کے اندر ایک جانب تو پی ٹی آئی کا جو بلے کا نشان ہے وہ بیلٹ پیپر پر ہوگا. اور اس کے اندر خان صاحب نے بھی نیلے پر دیلا مارا ہے. اور نیلے پر دیلا عمران خان صاحب نے یہ مارا ہے کہ 2 فیصلے پاکستان تحریک انصاف نے لیا. ایک تو عوام کو موبیلائز کریں گے، ایک تو عوام کے اندر آگاہی دی جائے گی کہ ٹرن آؤٹ کم نہ ہو، زیادہ سے زیادہ بندے جائیں ووٹ کریں، کیونکہ جتنا زیادہ ٹرن آؤٹ ہوگا دھاندلی کے چانسز
उतने ज्यादा कम हो जाएंगे। एक तो ये, और दूसरा ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती लोगों को टिकट देगी और पीटीआई हर हलके में, कोई ऐसी कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं होगी जहां पे पीटीआई का उम्मीदवार नहीं होगा। जितने बंदे घेरने थे, इलेक्टेबल्स इधर उधर करने थे, हर चीज अपनी जगह, लेकिन ये सब कुछ होगा। अब इस सब के अंदर एक बहुत बड़ी खबर आई है, और आपको पता है कि शाह महमूद कुरैशी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन, इमरान खान साहब के साथ वफा की है उन्होंने अभी तक, और इसकी सजा भी भुगत रहे हैं, अडियाला जेल के अंदर कैद हैं, को एक्यूज्ड हैं इमरान खान साहब के साथ साइफर केस जो है उसके अंदर। शाह महमूद कुरैशी साहब की तबीयत जो है वो नासाज हुई थी। शाह महमूद कुरैशी साहब को अस्पताल मुंतकिल किया गया था, इजाज़त लेने के बाद पिम्स अस्पताल गए थे, वहाँ पर उनके टेस्ट वगैरह हुए और वहाँ पर उनका चेकअप हुआ। अब इसमें एक बहुत बड़ी खबर ये आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो बामानी मुज़ाकरात हैं वो इस वक्त शुरू कर दिए गए हैं बजरिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन, अडियाला जेल में इमरान खान साहब के साथ कैद हुए शाह महमूद कुरैशी साहब, जो को एक्यूज भी हैं साइफर केस के अंदर। शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ इमरान खान साहब की जमात पीटीआई के लिए मुज़ाकरात इस वक्त बड़े घर के शुरू हो चुके हैं। इस वक्त बहुत से मल्टीपल सोर्सेज जो हैं वो इस खबर की तस्दीक कर रहे हैं। क्या इसका मतलब है कि माइनस इमरान पे कांटा लग गया है? नहीं, इसका मतलब यह है कि माइनस इमरान जो 100% कंफर्म था कि उसके ऊपर सिस्टम अमल दरामद करेगा ही करेगा और करके दिखाएगा, वो कम अज कम उसमें से आप कह लें कि 100% जो उसके ऊपर कहते थे ना कि माइनस इमरान तो होगा ही होगा, मुज़ाकरात के लिए कोई जगह नहीं है। मुज़ाकरात कामयाब हों या ना हो, मुज़ाकरात नाकाम हों, व्हाटएवर हैपन्स, लेकिन एक चीज़ बहुत ज़्यादा क्लियर है, एक चीज़ बहुत ज़्यादा अहम है, और वो ये है कि इस सब के अंदर इमरान खान साहब जो हैं उनके लिए एक दरवाज़ा ज़रूर खुला है, और शाह महमूद कुरैशी साहब के ज़रिए जो मुज़ाकरात का होना है ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। मुज़ाकरात नाकाम हों या कामयाब हों वो सेकेंडरी बात है, लेकिन इससे पहले तो मुज़ाकरात की बात ही नहीं होती थी। अब अगर ये मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं, और कुरैशी साहब चूँकि आपको पता है कि जहांदीदा सियासतदान हैं, सब कुछ समझते हैं, इमरान खान साहब के साथ भी वफा की, लेकिन कुरैशी साहब के ऊपर 2-3 चीज़ों में से किसी एक चीज़ का इल्ज़ाम नहीं है। 9 मई दीगर चीज़ों के ऊपर कुरैशी साहब के लिए क्लीन चिट है, ये भी मैं आपको बता दूं। और कुरैशी साहब जो है वो बड़े एक रीजनेबल किस्म के आदमी हैं। तो इस सब के अंदर ये एक बड़ी डेवलपमेंट के तौर पे चीज़ सामने आ रही है, जो पीटीआई के लिए बहुत अच्छी, लेकिन पीटीआई के मुखालिफिन जो अकेला दौड़कर अव्वल आना चाहते थे उनके लिए बहुत बुरी खबर है। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।